आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। नाजरीन, मैं हूँ सीमा नाज़नीन। अब खबरें तफसील से। औरंगाबाद ज़िले के राब्ता वज़ीर संदीपान भुमरे ने शहर में जारी ब्यूटिफिकेशन के कामों का जायज़ा लिया। वाज़ेह है कि इस साल हमारे मुल्क को G20 कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी का शर्फ हासिल हुआ है और अहम बात तो ये है कि G20 समिट के तहत वीमेंस 20 की मीटिंग्स हमारे तारीखी शहर औरंगाबाद में भी मुनक़िद होने जा रही हैं, जिसकी तैयारियां जंगी पैमाने पर की गई हैं और शहर के ब्यूटिफिकेशन का काम अब आखिरी मरहले को पहुंच चुका है। जूं जूं कॉन्फ्रेंस की तारीख करीब आ रही है, वैसे वैसे सरकारी अफसरान की भागदौड़ में इजाफा होने लगा है। इस कॉन्फ्रेंस में कहीं कोई कमी न रह जाए, इस गर्ज से आज राब्ता वज़ीर संदीपान भुमरे पाटिल ने शहर में किए गए तरक्याती कामों का जायजा लिया और मुताल्लिका अफसरान की कारकर्दगी की सताइश की। शहर की खूबसूरती में इजाफे की गर्ज से रियासती हुकूमत ने MC इंतजामिया को 50 करोड़ रुपयों का फंड फराहम किया था। इसमें से 47 करोड़ रुपये खर्च करके म्यूनिसिपल इंतजामिया ने शहर की काया ही पलट कर रख दी। राब्ता वज़ीर ने मीटिंग के लिए की गई दीगर तैयारियों से मुताल्लिका अफसरान से मालूमात हासिल की। इस मौके पर ज़िला कलेक्टर आस्तिक कुमार पांडे, म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर अभिजीत चौधरी और पुलिस कमिश्नर डॉक्टर निखिल गुप्ता के अलावा दीगर सभी सरकारी अफसरान और मुलाजमीन मौजूद थे। G20 कॉन्फ्रेंस के पेश नज़र शहर को साफ सुथरा रखने और उसकी खूबसूरती में इजाफे के लिए AMC इंतजामिया ने रात दिन एक किए हैं। शहर की खूबसूरती मुस्तकबिल में भी कायम रहे, इस गर्ज से शहरियान इंतजामिया से ताउन करे, ऐसी अपील करते हुए शहर की खूबसूरती को बदनुमा दाग लगाने वालों के खिलाफ केस दर्ज किए जाएंगे। ये इत्तला भी म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर अभिजीत चौधरी ने दी। नमस्कार, मी डॉक्टर अभिजीत चौधरी, औरंगाबाद महानगरपालिका प्रशासक। आपल्या सगळ्यांना कल्पनाच आहे की औरंगाबादमध्ये G20च्या अनुषंगाने विमेन 20 वुमन वर्किंग ग्रुपची मीट होते आहे 27 आणि 28 फेब्रुवारीला। या मीटिंगच्या अनुषंगाने शहरामध्ये आपण गेले 1-1.5 महिने जे स्वच्छतेचे तसेच सुशोभीकरणाचे ब्युटिफिकेशनचे वर्क्स घेतलेले आहेत ते मोठ्या प्रमाणात घेतलेले आहेत आणि त्याचा आपल्याला परिणामही जाणवत आहे। शहरामध्ये बऱ्यापैकी आमूलाग्र बदल असा आपल्याला दिसून येत आहे। परंतु याच्यात जे काही कामं आपण केलेले आहेत, मग ती रंगरंगोटीची कामं असतील किंवा झाडं लावलेली असतील, वेगवेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चरची कामं केलेली असतील, ती सगळे ही कायमस्वरूपी टिकून राहावं आणि आपलं शहर हे फक्त या मीटिंगच्या अनुषंगाने नाही तर नेहमी करताच एक स्वच्छ आणि सुंदर असं शहर असावं, याच्यासाठी आम्हाला सर्व औरंगाबाद शहरातल्या नागरिकांच्या सहकार्याची सुद्धा आवश्यकता आहे। माझं सर्व नागरिकांना आव्हान आहे की जे काही आम्ही शहराच्या सुशोभीकरणासाठी, सौंदर्यीकरणासाठी प्रयत्न केलेले आहेत, त्यासाठी आपण सगळ्यांनी मदत करावी। हे कुठेही रस्त्यावर न ठोकणे किंवा घाण न टाकणे, तसेच पार्किंग व्यवस्थित करणे, विना परवानगी झेंडे, बॅनर्स, पोस्टर्स लावून शहराचं विद्रुपीकरण असेल ते टाळणे, हे सर्व जे एक नागरिकांनी याची सुद्धा दक्षता घेतली पाहिजे। याचं जर काही उल्लंघन झालं तर महानगरपालिकेमार्फत आम्ही गुन्हा दाखल करण्याची किंवा फाईन कलेक्ट करण्याची कारवाई तर करतच आहोत आणि ती पुढेही आम्ही सक्तीने करू। परंतु मला असं वाटतं की आपण औरंगाबाद शहराचे नागरिक आहोत, माझे या शहराशी एक नातं आहे आणि माझं शहर मला स्वच्छ ठेवणं एक माझं कर्तव्य आहे। या भावनेतनं जर सर्व नागरिकांनी ही काही एक आपल्याला सांगितलं की एक सिव्हिक एटिकेट सगळ्यांनी जर पाळले तर नक्कीच आपलं शहर हे कायमस्वरूपी आपण असं स्वच्छ आणि सुंदर ठेवू शकतो। G20 कॉन्फ्रेंस के पेश नज़र शहर में जारी ब्यूटिफिकेशन के काम आखिरी मरहले को पहुंच गए हैं। म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर चौधरी मुख्तलिफ इलाकों को विजिट देकर वहां जारी कामों का जायजा ले रहे हैं। गुज़िश्ता रोज भी म्यूनिसिपल कमिश्नर ने डेलीगेट से चिकलथाना एयरपोर्ट तक जारी कामों का बारीकी से जायजा लिया और मुताल्लिका अफसरान को जरूरी हिदायत दी थी, जिसमें रास्तों के किनारे लगाए जाने वाले फ्लैक्स बोर्ड में तरमीम और जगह जगह झाड़ों के कुंडे रखने का भी मशवरा उन्होंने दिया। इस मौके पर घन कचरा प्रोजेक्ट चीफ सोमनाथ यादव, स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के डिप्टी CEO सौरभ जोशी, गार्डन सुपरिटेंडेंट विजय पाटिल, वार्ड ऑफिसर और वार्ड इंजीनियर भी मौजूद थे। म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर ने अपनी विजिट के दौरान राहगीरों और शहरियान से भी बातचीत की। शहरियान ने तेजी से जारी ब्यूटिफिकेशन के कामों की सराहना की और ये भी उम्मीद जताई कि जिस तरह से G20 कॉन्फ्रेंस के लिए शहर में तरक्याती काम करवाए जा रहे हैं, कॉन्फ्रेंस खत्म हो जाने के बाद भी शहर में इसी तरह से तरक्याती काम जारी रहेंगे या करवाए जाते रहेंगे और आवाम को दरपेश मसाइल पर भी तवज्जो दी जाएगी। शहर में होने जा रही वीमेंस 20 मीटिंग की तारीख ज्यों ज्यों करीब आ रही है, शहर के वो रास्ते जिनसे गैर मुल्की वफूद का गुजर मुतवक्का है, वहाँ रास्तों के किनारे लगाए जाने वाले ठेले और हाथ गाड़ियाँ हटाने के लिए कार्रवाई की जा रही है।
आज म्यूनिसिपल अमले ने रेलवे स्टेशन इलाके में कार्रवाई की और वहां लगाई गई हाथ गाड़ियां जब्त कर ली। शहरियान को इंतजामिया से शिकायत है कि गैर मुल्की वफूद की शहरामद के पेश नजर वो स्ट्रीट वेंडर्स को बेरोजगार बना रहा है। पहले ही कोरोना ने उन लोगों की कमर तोड़ दी थी और अब थोड़ा बहुत कारोबार करके जैसे तैसे वो अपना पेट पालने लगे ही हैं, तो G20 कॉन्फ्रेंस के नाम पर उनके कारोबार को तहस नहस कर दिया जा रहा है। आज म्युनिसिपल कारपोरेशन की JCB रेलवे स्टेशन इलाके में चले और गैर कानूनी कब्ज़ाजात हटाओ दस्ते में शामिल अफसरान व मुलाजिमीन ने रेलवे स्टेशन इलाके में रास्ते के किनारे लगाई गई हाथ गाड़ियां जब्त कर ली। ये कार्रवाई म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर की हिदायत पर एडिशनल म्युनिसिपल कमिश्नर रविंद्र निकम की रहनुमाई में बिल्डिंग इंस्पेक्टर मजहर अली और दीगर ने अंजाम दी है। बार बार के एहतजाज व मोर्चों के बावजूद कोई हल न निकलने पर आंगनवाड़ी मुलाजमीन ने रियासत भर में हड़ताल शुरू कर रखी है। शदीद मुश्तइल आंगनवाड़ी मुलाजमीन ने एक बार फिर जिला कलेक्टर ऑफिस पर बड़ा मोर्चा निकाला। आंगनवाड़ी मुलाजमीन को दिए जाने वाले इंतहाई कलील मुआवजे और उसकी भी बरवक्त अदायगी न होने की शिकायत और मुतालबात की तकमील के लिए हुकूमत की जानिब से महज तयक़ुनात दिए जाने के इल्ज़ाम आयद करते हुए महाराष्ट्र राज्य आंगनवाड़ी बालवाड़ी की आइटक मुल्हिका तंजीम की जानिब से रियासतगीर एहतजाज जारी है। ये मुलाजिमीन अपने मुशाहरों में इजाफे और तनख्वाहों की बरवक्त अदायगी वो दीगर मुतालबात की यकसुई चाहते हैं और इसके लिए इन ख़वातीन मुलाजमीन की जानिब से बेमियादी भूख हड़ताल और मोर्चे व धरनों का एहतमाम किया गया है। जिला कलेक्टर ऑफिस पर निकाले गए इस मोर्चे में हज़ारों आंगनवाड़ी बालवाड़ी खादिमात व मददगार शामिल हुई। ये मोर्चा जिला परिषद से निकाला गया और जिला कलेक्टर ऑफिस पर इन ख़वातीन मुलाजमीन ने एहतजाजी धरने दिए। संपकरीचं मागणं असं आहे की वेतन श्रेणी द्या सरकारची, तृतीय श्रेणीची सेविकेला, चतुर्थ श्रेणीची मदतनीसाला, आणि ते जोपर्यंत देणं शक्य होत नाही तोपर्यंत तुम्ही किमान वेतन मिळेल एवढी वाढ करा मानधनात, आणि त्याला मानधन नका म्हणू तर वेतन म्हणा, अशी एक प्रमुख मागणी आहे। त्याशिवाय रिटायरमेंट नंतर सगळ्याला पेन्शन मिळतं, अंगणवाडी कर्मचाऱ्यांना दरमहा पेन्शन का मिळत नाही, आणि म्हणून अंगणवाडी कर्मचाऱ्यांना देखील तिनं जो शेवटचा पगार घेतला होता त्याच्या निम्म पेन्शन दरमहा मिळालं पाहिजे, ही एक प्रमुख मागणी आहे। मदतनीसाला प्रमोशन दिलं पाहिजे, मिनी अंगणवाडीच्या रूपांतर मोठ्या अंगणवाडीत केलं पाहिजे, नागरी भागातील मदतनीस ज्या आहेत किंवा सेविका ज्या आहेत त्यांना सोयीच्या ठिकाणी त्यांच्या बदल्या झाल्या पाहिजेत, या देखील मागण्या आहेत। आणि जुनं मोबाईल आम्ही परत करून टाकलेले आहेत, शासनाने नवीन मोबाईल तातडीनं दिले पाहिजे, यासह 25 मागण्यांचं निवेदन आज आम्ही मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदेना माननीय जिल्हाधिकाऱ्याच्या मार्फत पाठवणार आहोत। आणि जर येत्या संप काळाच्या 5-10 दिवसात नाही, 2-4 दिवसात नाहीच झालं मागण्या मान्य सरकारकडून, तर 28 फेब्रुवारीला मुंबईला मंत्रालयावर विराट मोर्चा महाराष्ट्रातील लाखों कर्मचारी काढणार आहे। रियासत भर जारी आंगनवाड़ी मुलाजमीन की बेमियादी हड़ताल जारी है। तालुका पैठन में भी इस हड़ताल के सबब तालुके की 456 आंगनवाड़ियों की खिदमत मुअत्तल हो गई है। आंगनवाड़ियों की खिदमत मुअत्तल होने के सबब छोटे बच्चे जहां तालीम व तरबियत से महरूम हो रहे हैं, वहीं उन्हें दी जाने वाली सेहत बख्श ग़िज़ा से भी वो महरूम हैं। इस हड़ताल के चौथे रोज भी कोई हल नहीं निकल पाया। आंगनवाड़ी मुलाजमीन अपने मुतादिद मतालबात और जायज़ हुकूक की तकमील के लिए ये एहतजाजी हड़ताल कर रहे हैं, जो 20 फरवरी से जारी है। ताल्लुका पैठन की 456 आंगनवाड़ी खादिमाएं व मददगार इस हड़ताल में शामिल हैं और ये आंगनवाड़ियाँ मुकफ़ल हैं और आंगनवाड़ियों के अतफाल तालीम, बेहतर ग़िज़ा और तिब्बी जांच और निगहदाश्त से महरूम हो चुके हैं। इस तरह की जानकारी एकात्मिक बाल विकास प्रकल्प के ऑफिसर शिवाजी वने ने दी है। कपास के भाव में इजाफे और बिजली बिलों की माफ़ी के मुतालबे को लेकर वंचित बहुजन आघाड़ी की जानिब से जिला कलेक्टर ऑफिस पर एक रोज़ा एहतजाजी धरना दिया गया। VBA के इन एहतजाजियों ने मुतालबा किया है कि किसानों को सरकार की जानिब से फौरी तौर पर तयक्कुनाती भाव 12,000 रुपये फी क्विंटल दिया जाए और उनके बिजली बिल माफ़ किए जाएं। एहतजाजियों का कहना है कि कपास के मुनासिब भाव न मिलने के सबब खानगी कपास खरीदार उनका इस्तेहसाल कर रहे हैं और परेशान हाल किसान दिल शिकस्ता हुए जा रहे हैं। इसी तरह बिजली बिलों में की जा रही बढ़ोतरी को रोकने का मुतालबा करते हुए एहतजाजियों ने वजाहत की है कि बिलों में किया जा रहा ये बेतहाशा इजाफा आम शहरियान के लिए नाकाबिले बर्दाश्त साबित होगा। कपास के सरकारी भाव 6,000 ही होने के सबब किसान या तो अपनी कपास फरोख्त नहीं कर रहे हैं और कपास घरों में ही पड़ी हुई है, या इससे भी कम भाव पर
خانگی خریداروں کو کپاس بیچ دینے پر کسان مجبور ہیں۔ حکومت فوری 12,000 روپے فی کوئنٹل کا بھاؤ مقرر کرے اور کسانوں کو راحت دے۔ اسی طرح بجلی کے اضافی بلوں کا خیال ترک کر کے کسانوں کے بجلی بل معاف کریں۔ ان مطالبات کو لے کر وی بی اے نے ان یک روزہ احتجاجی دھرنوں کا اہتمام کیا، جس میں بڑی تعداد میں کسان اور شہریان و کارکنان شامل ہوئے۔ या धरणे आंदोलनामध्ये आमच्या प्रमुख मागण्या अशा आहेत की शेतकऱ्याच्या कापसाला जो सध्याचा 6,000 रुपये हमी भाव आहे तो शेतकऱ्याला परवडणार नाही, तर आम्ही वंचित बहुजन आघाडीतर्फे शेतकऱ्याच्या कापसाला हमी भाव शासनाने 12,000 रुपये द्यावा अशी मागणी करत आहोत। आणि सध्या जे घरगुती वापराचे लाईट बिल जो बिल वाढीव आलेला आहे तो आकार कमी करण्यात यावा ही आमची प्रामुख्याने मागणी आहे। या आंदोलनाचं या प्रशासनाने दखल घ्यावी आणि याच्यातून काहीतरी तोडगा काढावा आणि किमान 12,000 रुपये हमी भाव प्रति क्विंटल कापसाला देण्यात यावा अशी आमची प्रामुख्याची मागणी आहे। सिल्लोड में रियासती वजीर अब्दुल सत्तार के हाथों रोजगार जमानत शोबे के तहत गाय गोठे के दरख्वास्त गुजारों को काम के आगाज के हुक्मनामे दिए गए। इस योजना के कार्यारंभ यानी आगाज कार के लिए 675 मुस्तफीदीन को कुओं की तामीर के लिए और 104 किसानों को गाय गोठा योजना के तहत हुक्मनामे यानी आदेश सिपुर्द किए गए। ये प्रोग्राम गुज़िश्ता रोज़ सिल्लोड बल्दिया के राम रहीम तजारती संकुल में मुनक़िद हुआ। ऑर्डर्स की तकसीम रियासती वजीर अब्दुल सत्तार के हाथों अमल में आई। इस मौके पर साबिक़ रुकन असम्बली पाशा पटेल समेत शिवसेना तालुका प्रमुख देवीदास लोखंडे, नायब सदर बल्दिया अब्दुल समीर, सिल्लोड बल्दिया में शिवसेना के गट नेता नंद किशोर सहारे, केशवराव तायडे, राजेंद्र ठोमरे, तहसीलदार विक्रम राजपूत, BDO आहिरे मुरलीधर काले, दामू अन्ना गौहाने, शिवसेना ख़वातीन इकाई की नायब ज़िला प्रमुख दुर्गाबाई पवार, रुकन बल्दिया अकील वसईकर, शेख सलीम हुसैन, सत्तार बागवान, प्रशांत क्षीरसागर, बबलू पठान, राजू मियाँ देशमुख व दीगर मौजूद थे। वज़ीर मौसूफ अब्दुल सत्तार ने अपनी खिताबत में कहा कि इस स्कीम के तहत हर एक ख्वाहिशमंद दरख्वास्त गुजार को गाय गोठा और कुएं के लिए इमदाद यकीनी तौर पर दी जाएगी। AMC इंतजामिया की जानिब से प्राइम मिनिस्टर घरकुल योजना के तहत 4,000 करोड़ रुपयों की लागत से मकानात की तामीर के लिए बुलाए गए टेंडर्स में ठेकेदारों की जानिब से रिंग करके जालसाजी का मामला मंजर-ए-आम पर आया है। इस मामले में गुज़िश्ता देर रात गए सिटी चौक पुलिस स्टेशन में समर्थ मल्टीवेज इंडिया समेत 3 कॉन्ट्रैक्टर्स के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया गया। वाज़ेह है कि प्राइम मिनिस्टर हाउसिंग स्कीम के तहत मकानात की तामीर के लिए AMC इंतजामिया ने गुज़िश्ता साल 31 मार्च से कबल उजलत में टेंडर्स कॉल कर दिए थे। उस वक्त के म्यूनसिपल कमिश्नर ने फरवरी 2022 में शॉर्ट टेंडर के लिए इश्तिहारात शाये करवाए और टेंडर्स दाखिल करने के लिए 7 दिन का वक्त दिया गया था, जिसके बाद शहर की एक एजेंसी समर्थ मल्टीवेज इंडिया, पूना के सिद्धार्थ प्रॉपर्टीज और नवनिर्माण कंस्ट्रक्शन समेत 4 कॉन्ट्रैक्टर्स ने इस काम के लिए टेंडर दाखिल किए। 40,000 मकानात की तामीर जिस पर 4,000 करोड़ रुपयों की लागत से ये प्रोजेक्ट मुकम्मल करना थे, जिसके लिए जिला इंतजामिया ने पड़ेगांव, तीसगांव, हरसूल, सुंदरवाड़ी और चिकलथाना इन मकामात की 178 हेक्टेयर जमीन फराहम करवाई। 31 मार्च से कबल इस वक्त के एडमिनिस्ट्रेटर ने टेंडर्स प्रोसेस मुकम्मल करके उसे रियासती हुकूमत से मंजूरी हासिल करके सेंट्रल गवर्नमेंट को तजवीज़ रवाना की और 30 मार्च 2022 को मरकजी हुकूमत की मुतालिका कमेटी ने इस प्रोजेक्ट को मंजूरी दे दी, मगर समर्थ एजेंसी के जिम्मेदारान ने बैंक गारंटी दाखिल नहीं की। इंतजामिया की जानिब से बार बार तकाजा करने पर मुतालिका एजेंसी ने पड़ेगांव इलाके में हाउसिंग प्रोजेक्ट के लिए बैंक गारंटी दाखिल की, जिसकी शिकायत अवामी नुमाइंदों ने रियासती वज़ीर आला से की थी। इस मामले की संगीनी को देखते हुए वज़ीर आला ने हाउसिंग डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की चीफ सेक्रेटरी की सदारत में इंक्वायरी कमेटी तश्कील दी। इसी दरमियान उस वक्त के म्यूनसिपल कमिश्नर का तबादला कर दिया गया और उनकी जगह डॉक्टर अभिजीत चौधरी को म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर ओहदे पर नामजद किया गया। डॉक्टर चौधरी ने एडिशनल म्यूनसिपल कमिश्नर की सदारत में एक इंक्वायरी कमेटी बनाई। इसी तरह हुकूमत की तश्कील करदा कमेटी ने 2 ज़ैली कमेटियां तश्कील दी, जिन्हें घरकुल टेंडर घोटाला और ज़मीन अलॉटमेंट से मुताल्लिक़ रिपोर्ट तैयार करने की हिदायत दी गई, जिसके बाद हुकूमत की दोनों ही ज़ैली कमेटियों और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से मुकर्रर करदा जांच कमेटी ने बारीक बीनी से इस मामले की तहकीकात करके अपनी रिपोर्ट हुकूमत के सुपुर्द कर दी, जिसके बाद हुकूमत ने इससे कबल की गई टेंडर की कार्रवाई को रद्द करने का हुक्म देते हुए 31 मार्च से टेंडर कॉल करने की हिदायत दी। म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर अभिजीत चौधरी ने जब बारीकी से जांच की तो ये इंकशाफ हुआ कि इंतजामिया को जो 4 टेंडर्स मौसूल हुए थे वो सभी एक ही IT एड्रेस से टेंडर्स दाखिल किए गए हैं
اور جس کے لیے ایک ہی لیپ ٹاپ اور ڈیسک ٹاپ کا استعمال کیا گیا۔ یہ اسکینڈل منظر عام پر آتے ہی 23 فروری جمعرات کی رات ٹینڈر پروسیس میں دھوکہ دہی کرنے والی سمرتھ ایجنسی سمیت 3 کمپنیوں کے خلاف سٹی چوک پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی گئی، جس کی جانچ کرائم برانچ کے اسسٹنٹ انسپکٹر منوج شندے کر رہے ہیں۔ اس معاملے میں متعلقہ ایجنسی کو گھرکل اسکیم کے تحت پروجیکٹ مکمل کرنے کے لیے ورک آرڈر دیا جا چکا ہے۔ اس ایجنسی کے ذریعے ریاست مہاراشٹر اور دیگر اضلاع میں اس کمپنی کے ذریعے کیے گئے کاموں کی جانچ کے لیے بھی میونسپل ایڈمنسٹریٹر نے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے جو اسپاٹ انسپیکشن کرے گی اور ضرورت پڑنے پر متعلقہ ایجنسی کو بلیک لسٹ کرنے کی کارروائی بھی کی جائے گی۔ آزاد علی شاہ ایجوکیشن سوسائٹی کے تحت کھڑکیشور علاقے میں چلائے جانے والے شائننگ سٹار مراٹھی و انگلش اسکول کا سپورٹ ڈے منعقد کیا گیا۔ اسکولی طلباء کے درمیان مختلف کھیلوں کے مقابلے رکھے گئے۔ یہ مقابلے دولت آباد کے میدان پر کھیلے گئے، جہاں دولت آباد کی سرپنچ شبانہ شیخ رحیم، گرام پنچایت رکن سید متین، کرن ساڑوے، سوشل ورکر بھگوان ہیوراڈے، رزاق احمد، سوسائٹی کی چیئرپرسن سید فہمن اور اسکول کے صدر مدرس خان ساجد پاشا نے مختلف مقابلوں کے لیے ہری جھنڈی دکھا کر اسپورٹس ڈے کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر طلباء کے درمیان 50 میٹر، 100 میٹر اور 200 میٹر کی دوڑ، ہرڈل ریس، لیمو چمچہ ریس، کارڈ بورڈ بیلنس دوڑ، فراگ ریس، سلو سائیکلنگ اور دیگر مقابلے رکھے گئے۔ پروگرام کی نظامت شیخ شریف نے کی، جبکہ شکریہ کی رسم ویشالی دابھاڑے نے ادا کی۔ اس پروگرام کی کامیابی کے لیے ترتیکشا بنسوڑے، فوزیہ شیخ، پٹھان برہان، شیخ سمیہ، نندا گورے، کلپنا توپے، مدیحہ فاطمہ، سریتا پاٹیکر، انیتا شیخ، شبھانگی کلکرنی اور دیگر اسٹاف ممبران نے اہم رول ادا کیے۔ AMC انتظامیہ اور کانٹریکٹر کی لاپرواہیوں کے سبب مدنی چوک سے کراڑ پورہ جانے والی گلی کے ساکنان حادثات کی زد پر ہے، مگر ان کا پرسان حال کوئی نہیں۔ ناظرین، آپ یہ جو تصاویر دیکھ رہے ہیں وہ مدنی چوک سے کراڑپورہ روشن حال کو جانے والی گلی کی ہے۔ اول تو یہ کہ اس گلی سے گزرنے والی ڈرینیج لائن گزشتہ کئی مہینوں سے بند پڑی تھی اور ڈرینیج کا غلیظ پانی اس گلی کی زینت بنا ہوا تھا، اور نلوں کے ذریعے آلودہ پانی کی سپلائی کے سبب علاقے کے ساکنان وبائی امراض کی زد پر تھے۔ بڑی مدت کے بعد میونسپل افسران کو علاقے کے ساکنان کی پریشان حالی کا خیال تو آیا اور وہاں کی لائن تبدیل کر دی گئی۔ گلی کے ساکنان کو آلودہ اور غلیظ پانی سے تو نجات مل گئی، مگر متعلقہ ٹھیکیدار اور میونسپل انجینئرز کی مہربانی سے وہاں کھودے گئے گڑھے جوں کے توں چھوڑ دیے گئے اور مٹی اور پتھروں کے ڈھیر ساکنان کے لیے نئی مصیبت بن گئے ہیں اور وہ لوگ حادثات کی زد پر ہیں۔ اطلاع ہے کہ یہ کام میونسپل کارپوریشن کے کسی انجینئر کے رشتہ دار کو دیا گیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ گڑھے بند کروانے اور مٹیریل اٹھوانے میں مسلسل لاپرواہی برت رہا ہے۔ ساکنان کا میونسپل کمشنر سے مطالبہ ہے کہ اس جانب توجہ دے کر انہیں اس اذیت سے نجات دلائی جائے۔ یہ روڈ 1 مہینہ لگاتار بند رہا ہے اور ہمارے نگر سیوک اور ہمارے جو کانٹریکٹر صاحب ہیں وہ یہاں پر چکر بھی نہیں مار رہے، دیکھ بھی نہیں رہے کہ روڈ کی کیا حالت ہے، ڈرینیج کا کام اچھے سے ہوا ہے کہ نہیں ہوا ہے۔ آج بھی جو انہوں نے لائن بندی کی ہے یہ اس کے آگے فلو نہیں ہو رہی، یہ یہیں پر نکل جا رہی ہے۔ جو نالی ہے یہاں سے اندر پانی گر جا رہا ہے، اس لیے ہماری گزارش ہے ہمارے کانٹریکٹر صاحب سے، نگر سیوک سے، کہ یہ جا کر جلدی جلدی اس کام کو کمپلیٹ کریں۔ لاتور کے تعلقہ دیونی میں یکساں فصل بیمہ دیے جانے کے مطالبے پر کسانوں نے وزیر اعلیٰ مہاراشٹر کو میمورنڈم پیش کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ تعلقے کے کئی کسان ہنوز خریف فصل بیمہ سے محروم ہیں، جبکہ خریف ہنگام کی تمام ہی فصلیں طوفانی بارشوں، مسلسل بارش اور گوگل گایوں کی افتاد یا پھر عین وقت پر بارشوں کے رک جانے کے سبب برباد ہو گئی تھیں۔ مختلف فصلوں کے علاوہ باغاتی پیداوار اور پھل پھول کی کھیتیاں بھی تباہ و تاراج ہو گئی تھیں، جس کے سبب کسانوں کی تباہ حال معیشت کو اس وقت سہارا دینے کی اشد ضرورت ہے۔ لیکن بیمہ کمپنیوں کی جانب سے کسانوں کا مسلسل استحصال کیا جا رہا ہے۔ حکومت مہاراشٹر نے جس طرح سے کسانوں کو یکساں طور پر امداد کا اعلان کیا ہے، اسی طرز پر فصل بیمہ کے حاملین کسانوں کو فصل بیمہ یکساں طور پر دیے جائیں۔ اس طرح کا مطالباتی مکتوب دیونی کے کسانوں نے وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے کو بھجوایا ہے اور مطالبہ کیا ہے کہ فصل بیمہ کمپنیوں کو کسانوں کے استحصال سے روکا جائے، ورنہ کسان بیمہ کمپنیوں کے دفاتر پر احتجاج کریں گے۔ یہ مکتوب نائب تحصیلدار سویتا ماڑجے کو پیش کیا گیا۔ اس موقع پر بڑی تعداد میں کسان موجود تھے۔ ریٹائرڈ افسران پر AMC انتظامیہ ایک بار پھر مہربان ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ اطلاع ہے کہ 20 مختلف عہدوں پر خانگی ایجنٹس کی معرفت ریٹائرڈ افسران کے تقررات کیے جائیں گے۔
واضح رہے کہ میونسپل کارپوریشن میں 2237 مختلف عہدے خالی ہیں. ان میں سے کچھ عہدوں پر تقررات کے لیے حکومت نے اجازت دی ہے، مگر مستقل طور پر ملازمین کی تقررات کرنے کی بجائے انتظامیہ مختلف 20 عہدوں پر خانگی ایجنسی کی معرفت عارضی ملازمین کی تقررات کرنے کی فراق میں دکھائی دے رہا ہے، جس کی وجہ سے شہر بھر میں یہ چرچے جاری ہیں کہ آخر AMC انتظامیہ ریٹائرڈ ملازمین پر اتنا کیوں مہربان ہے اور تعلیم یافتہ نوجوانوں کو خدمات انجام دینے کا موقع کیوں نہیں دیا جا رہا ہے. اطلاع ہے کہ چیف فائر آفیسر، ویٹرنری آفیسر، ڈپٹی انجینئر، جونیئر انجینئر، سیکشنل انجینئر، جونیئر انجینئر الیکٹریکل ان عہدوں پر تقررات کے لیے 10 مارچ کو اسمارٹ سٹی آفس میں انٹرویوز لیے جائیں گے. اطلاع ہے کہ نیو اورنگ آباد سٹی یعنی سڑکو علاقے میں راستے کے کنارے کیے گئے ناجائز قبضہ جات کے خلاف آئندہ 2 مارچ سے خصوصی مہم شروع کی جائے گی. ناظرین، نئے اورنگ آباد کی تعمیر منصوبہ بند طریقے سے کی گئی تھی تاکہ شہریان کو کوئی پریشانی نہ ہونے پائے. یہاں کشادہ راستے، گرین بیلٹ، اوپن اسپیس، باغات، کمیونٹی ہال اور دیگر سبھی سہولیات ایک منصوبے کے تحت فراہم کروائی گئی تھیں، مگر گزشتہ کچھ سالوں میں راستوں، فٹ پاتھ، گرین بیلٹ اور ریزرو اراضیات کے علاوہ کمیونٹی ہالز پر ناجائز قبضے ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے کشادہ راستے تنگ ہو کر رہ گئے ہیں. فٹ پاتھ اور گرین زون کی جگہ مارکیٹ میں تبدیل ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے راستے تنگ ہو گئے ہیں اور نہ صرف یہاں ٹریفک جام ہو جاتا ہے بلکہ لوگ حادثات کی بھی زد پر ہیں. باوثوق ذرائع سے ملی اطلاع کے مطابق سڈکو کے ساکنان کو ان تمام پریشانیوں سے نجات دلانے کی غرض سے آئندہ 2 مارچ سے خصوصی مہم شروع کی جائے گی اور راستوں کے کنارے، فٹ پاتھ، گرین زون کی اراضیات پر کیے گئے ناجائز قبضہ جات پر بلڈوزرز چلا دیے جائیں گے. بیگم پورہ پولیس نے غیر قانونی طریقے سے اسقاط حمل کا ایک معاملہ اجاگر کیا. متعلقین نے پہلے اس اسقاط اور متاثرہ کی موت کا سبب حاملہ کو بھینس نے پیٹ پر لات مار دینے کا بتلایا تھا. تفصیلات کے مطابق دھوپٹیشور علاقے کی ساکن تارا سنیل شیلکے کی مشتبہ حالت میں موت ہو گئی تھی. مہلوک گھوٹے میں جانوروں کو چارہ ڈالنے گئی تھی اور اسی دوران اسے ایک بھینس نے لات مار کر گرا دیا تھا اور اسے کچل دیا تھا، جس میں وہ شدید زخمی ہو گئی تھی. اس طرح کی وضاحت سامنے آئی تھی. تاہم پولیس کی جانچ میں سامنے آیا ہے کہ جٹواڑہ روڈ کے علاقے میں ہوناری نگر میں ایک فلیٹ میں غیر قانونی طریقے سے اسقاط کا سینٹر چلایا جاتا ہے. مذکورہ مہلوک خاتون جو پہلے ہی 2 لڑکیوں کی ماں تھی اور تیسری مرتبہ بھی جب وہ حاملہ ہوئی تو رحم میں لڑکی ہی کے ہونے کے شبے میں یہاں اس کا اسقاط کروانے اور بعد ازاں اس کا اضافی مقدار میں خون بہہ جانے سے اس کی موت ہو جانے کا معاملہ پولیس کی جانچ میں سامنے آیا اور پولیس نے مذکورہ سینٹر کے ڈاکٹر و نرس کے خلاف غیر قانونی اسقاط کا معاملہ درج کر لیا ہے. ملزم ڈاکٹر کا نام ڈاکٹر شیام جیسوال اور نرس کا نام سویتا تھورات بتلایا گیا ہے. عیاں رہے کہ ضلع میں ایک ہی ماہ میں اس دوسری واردات کے سبب کھلبلی مچ گئی ہے. اجنٹا پولیس نے اپنی حدود کے شیونا دھوترا روڈ پر جاری غیر قانونی جوا اڈے پر چھاپہ مارا اور مجموعی طور پر 22 لاکھ سے زائد کی مالیت و سامان ضبط کر کے 7 افراد پر معاملہ درج کیا ہے. اطلاعات کے مطابق تعلقہ سلوڑ کے شیونا دھوترا روڈ پر عیدگاہ سے قریب واقع ایک ہوٹل پر تاش کے پتوں کا یہ غیر قانونی جوا کھیلا جا رہا تھا، جس کی خفیہ اطلاع ملنے پر پولیس نے یہاں چھاپہ مارا اور جھنا منا نامی غیر قانونی جوا کھیل رہے قمار بازوں کو رنگے ہاتھ دھر لیا. جواریوں میں سے 2 افراد فرار ہو گئے جبکہ پولیس نے 1 کار، 3 موٹر سائیکل، 4 موبائل فون اور 24,960 روپے نقد اور سامان قمار بازی اس طرح من جملہ 22,31,960 روپے کی مالیت ضبط کرتے ہوئے 7 جواریوں کے خلاف اجنٹا پولیس تھانہ میں معاملہ درج کر لیا گیا. 5 افراد دھر لیے گئے جبکہ 2 فرار ہو گئے. یہ کارروائی پولیس تھانہ کے API پرمود بھنگارے کی رہنمائی میں PSI راجو راٹھوڑ، گنیش کالے، ہیڈ کانسٹیبل اکرم پٹھان و دیگر عملے نے انجام دی ہے. ہیڈ کانسٹیبل دلیپ تڑوی مزید تحقیقات کر رہے ہیں. اسی کے ساتھ MCN اردو خبرنامہ یہی ختم ہوتا ہے. کل پھر حاضر ہوں گے کچھ نئی خبروں کے ساتھ. تب تک کے لیے میں سیما نازنین آپ سے اجازت چاہتی ہوں. خدا حافظ.